अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए वीडियो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान रज़ा अब्बास। दो बड़ी अहम खबरों के हवाले से हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा में ज़िला मर्दान के अंदर एक ऑपरेशन किया गया है। उस ऑपरेशन की क्या तफसीलात हैं और उसके ऑपरेशन के बाद एहतजाज क्यों मकामी लोग कर रही हैं, यह क्या खबर है, इसमें जो मरने वाले लोग थे वो कौन थे, इस हवाले से तफसीलात से बात करेंगे। दूसरी खबर है बलूचिस्तान के हवाले से। बलूचिस्तान के हालात इंतहाई कशीदा और आप ये कह सकते हैं कि बलूचिस्तान एक बड़ी तबाही से बच गया है। कैसे, वो भी आज के इस वीलॉग में हम आपको बताएंगे। आगाज़ कर लेते हैं खैबर पख्तूनख्वा की जो सूरत हाल है वो भी इंतहाई तशवीशनाक है। बैक टू बैक कलदम TTP फितनत और ख़वारिज की जानिब से जो है वो हमले किए जाते हैं और इस हवाले से जो सूबाई हुकूमत है यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की जानिब से ये रियासत पाकिस्तान को कहा गया है, फ़ौज पाकिस्तान को कहा गया है कि उन्हें जो DI खान का इलाका है, बन्नू का इलाका है या इस जैसे जो दीगर जो एरियाज़ हैं जहाँ पर ख़ुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ये कहती है कि मगरिब के बाद वहाँ पर हमारी रिट नहीं होती है, बल्कि जो तालिबान हैं यानी कि कलदम TTP फितनत और ख़वारिज उनकी रिट होती है, वहाँ पर सूबाई हुकूमत की रिट नहीं होती है। तो इसी सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए जो सिक्योरिटी इदारे हैं वो ऑपरेशन भी कर रहे हैं। आप ये कहते हैं कि इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन होते हैं, उस तरह के ऑपरेशन किए जाते हैं। जो रिसेंटली अभी ऑपरेशन हुआ है जिससे मुतल्लिक़ जो तफसीलात आ रही हैं, ग़ालिबन 29 मार्च को की सुबह जो है ये ऑपरेशन लॉन्च किया गया है सिक्योरिटी इदारों की जानिब से और ये ऑपरेशन किया गया है ज़िला मर्दान जो काटलंग का एरिया है यहाँ और बाबूज़ई का एरिया, इन एरियाज़ के अंदर ये ऑपरेशन किया गया है और बताया ये जा रहा है कि ये वो एरियाज़ हैं जो बिल्कुल पहाड़ी के ऊपर हैं और इन एरियाज़ से मुतल्लिक़ ये कहा जाता है कि जो मकामी आबादियाँ, ये जो घर हैं, रिहाइश एरियाज़ हैं, वो यहाँ पर नहीं है। ये बिल्कुल पहाड़ी इलाका है, यहाँ पर पहाड़ हैं, यहाँ पर ये ऑपरेशन लॉन्च किया गया। अब पहाड़ों के अंदर ऑपरेशन क्यों लॉन्च किया गया है, इस हवाले से जो सिक्योरिटी इदारे हैं वो ये मालूमात दे रहे हैं कि उन्हें ये इतलात मिली थी कि कुछ कलदम TTP फितनत और ख़वारिज के जो लोग हैं वो यहाँ पर रह रहे हैं और उनके सहूलतकार भी यहाँ पर मौजूद हैं और क्या प्लान कर रहे हैं। ईद के हवाले से कोई बड़ी तबाही का मनसूबा उन्होंने बना रखा था जिसको उन्होंने इम्प्लीमेंट करना था और मगर इंतज़ार कर रहे थे कि ईद जैसे ही आएगी तो वो अपने मज़मूम जो मकासद हैं उन्हें वो पाया तकमील तक पहुँचाएँगे, मगर उससे पहले ही सिक्योरिटी इदारों को इंटेलिजेंस बेस के पर ये मालूमात मिल जाती है और 29 मार्च की सुबह इन जगहों के ऊपर ऑपरेशन को लॉन्च कर दिया जाता है और यहाँ पर मौजूद तमाम जो फितरत और ख़वारिज के जो लोग हैं वो जहन्नम हासिल होते हैं और उसके साथ साथ जो भी जो सहूलतकार हैं उनका भी बताया जा रहा है कि वो मारे गए हैं। अब इसके अंदर इस ऑपरेशन के बाद सवाल ये पैदा होता है कि कलदम TTP फितनत और ख़वारिज के लोग मारे गए हैं तो फिर एहतजाज किस बात के ऊपर किया जा रहा है। अब इसके अंदर जो मामला है वो मकामी लोगों का ये कहना है कि हमारे ही कुछ लोग थे, वो सवात से आए थे और उन्हें जो है वो सिक्योरिटी इदारों ने गलती से मार दिया है और उन्हें दहशतगर्द समझ के मारा है और इसी बिना के ऊपर उन्होंने जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ एक सवात की एक अहम शाहरा है उसे भी ब्लॉक किया हुआ है और इसी दौरान उनके साथ इंतज़ामिया के साथ मुज़ाकरात भी जारी सारी हैं। 10 के करीब उन्होंने मैयतें सड़क पर रख कर वो एहतजाज भी कर रहे हैं। उनका ये कहना है कि वो उनके रिश्तेदार थे, अज़ीज़ व अक़ारिब थे, वो दहशतगर्द नहीं थे, मगर जो सिक्योरिटी इदारे हैं और वैसे भी जो वहाँ के हमारी वहाँ पर बात हुई है वो एरिया किस किस्म के हवाले से अगर हमने जो मालूमात ली उसमें जो आ रहा है वो यही है कि ये एरियाज़ आप ये कह सकते हैं गैर आप वो कहते हैं ना कि इलाका गैर है, नो गो एरियाज़ है। ये मुकम्मल तौर के ऊपर आपको वो एरियाज़ हैं, बिल्कुल पहाड़ी एरियाज़ जो हैं, अब वो मर्दान, चारसदा, सवाबी, ये वो एरियाज़ इनके बारे से कहा जाता है कि बिल्कुल नो गो एरियाज़ हैं, इनके मखसूस इलाके जहाँ पर ये ऑपरेशन किया गया है। और इससे मुतल्लिक़ मकामी लोगों का ये कहना है कि वैसे भी जो कुछ लोग होते हैं जो जराइम में मुलविस होते हैं, कोई जुर्म करके भाग जाते हैं तो वो इन्हीं पहाड़ियों में जाकर पनाह ले लेते हैं। तो अब इसमें जो अगर मकामी लोग ये कह रहे हैं या वो जो लोग एहतजाज कर रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि हमारे लोगों को मारा गया, हमारे वो अज़ीज़ व अक़ारिब थे, अगर वो कलदम TTP फितनत और ख़वारिज से मुंसलिक लोग नहीं थे तो फिर आप ये कह सकते हैं वो उनके सहूलतकार होंगे, क्योंकि जगह है ही इसी हवाले से है कि ये लोग जराइम पेशा जो अफराद हैं वो इन एरियाज़ में जाकर पनाह ले लेते हैं। बहरहाल ये जो मालूमात आ रही हैं, दोनों साइड का जो मौक़िफ़ है वो हमने सामने रखा है कि जो मकामी लोग हैं या जो सवात से आए हुए जो लोग थे उनके लवाहिक़ीन एहतजाज कर रहे हैं तो इस बिना के ऊपर कर रहे हैं और सिक्योरिटी फोर्सेस का जो मौक़िफ़ है वो ये है कि ये कलदम TTP फितनत और ख़वारिज के लोग हैं, इन्हें जहन्नम हासिल किया गया है। इलाका जोग्राफ़ाई लिहाज से कैसा है, मकामी लोगों का क्या कहना है, वो भी हमने आपके सामने नक्शा रख दिया है। तो इन दोनों साइड का मौक़िफ़ आपके सामने रखा। दूसरी जो ख़बर है वो शामिल करते हैं बलूचिस्तान के हवाले से। महारंग बलोच साहिबा जो कि बलोच यकजहती कमेटी की सरबराह है और बलोच लिबरेशन आर्मी जो कि दहशतगर्द तंजीम है, उसी का एक सियासी पॉलिटिकल विंग है बलोच यकजहती कमेटी, उनकी रहनुमा को जब से गिरफ़्तार किया गया है और उसके बाद हम ये देख रहे हैं BNP उनके जो सरबराह है सरदार अख्तर मेंगर, उन्होंने एक लॉन्ग मार्च
کا سلسلہ جو ہے وہ شروع کیا، اور اس کا مقصد یہی تھا کہ جو ماہرنگ بلوچ صاحبہ ہے انہیں رہا کیا جائے۔ اس حوالے سے صوبائی حکومت کی جانب سے بھی، ریاست کی جانب سے بھی انہیں انگیج کرنے کی کوشش کی گئی، مگر سردار اختر مینگل صاحب جو ہے وہ یہ کہتے ہوئے نظر آئے کہ نہیں، اب انہوں نے لانگ مارچ ہی کرنا ہے۔ اب مجھے ایگزیکٹلی معلوم نہیں ہے، لیکن انہوں نے بلوچستان میں ہی اپنے مارچ کے دوران ہی اپنی جو آپ کہہ لیں کہ علاقائی زبان ہے، مادری زبان ہے، اس میں انہوں نے سننے میں یہ آیا، کسی نے ٹرانسلیٹ کر کے ان کی تقریر کا جملہ یہ لگایا ہوا تھا کہ اگر آپ اتنے ہی بہادر ہیں تو ان سے لڑیں گے جو پہاڑوں میں جا چکے ہیں۔ اب یہ ایک انڈرسٹوڈ سی بات ہے، وہ ظاہر ہے وہ پاکستان آرمی کو کہہ رہے تھے کہ اگر آپ نے لڑنا ہے تو بلوچ لبریشن آرمی کے ساتھ جا کے لڑیں جو کہ پہاڑوں میں۔ اب اگر یہ بات سردار اختر مینگل صاحب نے کہی ہے تو پھر ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ جو بہادر ہوتے ہیں وہ پہاڑوں میں پناہ نہیں لیتے، بلکہ وہ میدان میں ہوتے ہیں۔ جنگیں جو ہیں وہ میدانوں میں لڑی جاتی ہیں، پہاڑوں میں کون سی جنگیں لڑی جاتی ہیں؟ اگر سردار اختر مینگل صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ بلوچ لبریشن آرمی کو بہادری کا تمغہ دے رہے ہیں کہ وہ بہادر ہیں اور ان سے جا کے پہاڑوں میں لڑیں، تو بہادر تو کبھی بھی پہاڑوں میں نہیں جاتے، نہ ہی وہاں پر چھپتے ہیں، نہ ہی وہاں معصوم لوگوں کا سہارا لیتے، بلکہ وہ تو میدان میں ہوتے ہیں۔ تو آپ نے اگر ان کو پیغام دینا ہے تو انہیں یہ پیغام دے کہ میدان میں آئیں، اور نہ کہ بزدلانہ کارروائی کر کے دوبارہ پہاڑوں کے اوپر جا کر پناہ لے لیں۔ تو بہرحال سردار اختر مینگل صاحب کے ساتھ انگیج کرنے کی کوشش کی جاتی تھی۔ لانگ مارچ کے دوران ایک خودکش بمبار جو ہے وہ داخل ہوتا ہے اپنے دوست کے ساتھ، جو اسے موٹر سائیکل میں لے کر آتا ہے۔ موٹر سائیکل جیسی وہ خودکش بمبار اس لانگ مارچ کے اندر انٹر ہونے والا ہوتا ہے، تو جو مقامی جو سردار اختر مینگل کی اپنی جو سیکیورٹی ہے، یہاں پر یہ بھی المیہ ہے، ریاست کو سردار اختر مینگل صاحب کو سیکیورٹی دینی چاہیے مگر نہیں دی گئی۔ ان کے اپنے مقامی جو گارڈ سے انہوں نے دیکھ لیا، انہوں نے جج کر لیا کہ یہ جو شخص ہے یہ کوئی مشکوک ہے، اور اس سے پہلے وہاں پر روکا گیا۔ جب اسے روکا گیا تو وہ بھاگ نکلا۔ اب اس حوالے سے دو خبریں یہ ہیں کہ وہ موٹر سائیکل پر بھاگا، گر گیا، خود ہی بلاسٹ ہو گیا۔ دوسری خبر یہ ہے کہ مقامی لوگ کچھ اس کے پیچھے بھاگے اور اس نے بلاسٹ کیا، اور اس میں کچھ جو مقامی لوگ ہیں وہ بھی جہاں باق ہوئے، اور خودکش بمبار ہے وہ جہنم واصل ہوا ہے۔ اس کے بعد سردار اختر مینگل صاحب نے کہا کہ اس کی انکوائری ہونی چاہیے، بالکل ہونی چاہیے، لیکن یہ بات بھی تو طے ہے کہ بلوچستان میں اس وقت دہشت گردانہ کارروائیاں کون کر رہا ہے، اور جو خودکش حملے جو کر رہا ہے وہ کس کا پیٹرن ہے؟ یہ بلوچ لبریشن آرمی کی جو ذیلی شاخ ہے مجیب بریگیڈ، اس کا یہ پیٹرن ہے۔ تو سردار اختر مینگل صاحب سے ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ وہ نام لے کر یہ کہیں گے کہ یہ بلوچ جو لبریشن آرمی ہے، مجیب بریگیڈ ہے، ان کی مذمت کرنی چاہیے۔ اب وہ تو مذمت کر لی، چونکہ ماہرنگ بلوچ صاحبہ تو ان کی مذمت نہیں کر رہی ہیں۔ جو عام اور نہتے لوگوں کو مارتے ہیں، شناختی کارڈ دے کر لوگوں کو مارا جا رہا ہے، مجیب بریگیڈ مارتی ہے، اب بلوچ لبریشن آرمی مارتی ہے، مگر ماہرنگ بلوچ صاحبہ تو ان کی مذمت نہیں کرتے، اور سردار اختر مینگل صاحب انہی کی رہائی کے لیے جو ہے وہ لانگ مارچ بھی کر رہے ہیں۔ اب یہ معاملہ کیا تھا، پیٹرن کیا تھا، حاصل کیا کرنا چاہتے تھے؟ حاصل یہ کرنا چاہتے تھے کہ خدا نخواستہ سردار اختر مینگل صاحب کو ہٹ کر دیا جائے، اور پھر دوبارہ سے صوبے کے اندر ایک اور کشیدگی جو ہے اس کو بڑھاوا دیا جا سکے، لیکن بہرحال یہ کامیاب نہیں ہو سکے۔ مگر اب جو تازہ ترین اطلاعات ہیں وہ QRF جو کوئک رسپانس فورس ہوتی ہے اسے تعینات کر دیا گیا ہے بلوچستان کے مختلف ایریاز میں، چونکہ عید بھی قریب ہے، جو عید کی نماز گاہیں ہوں گی ان کے حوالے سے خصوصی جو پلان ہے وہ ترتیب دے دیا گیا ہے۔ جعفر ایکسپریس بھی چل پڑی ہے، عید کے حوالے سے خصوصی جو ٹرینس ہیں ان کا بھی سلسلہ جاری و ساری ہو گیا ہے۔ تو یہ جو ایک تاثر دینے کی کوشش کی گئی تھی بلوچ لبریشن آرمی کی جانب سے کہ بلوچستان جو ہے اس کا ریاست کے ساتھ، ریاست پاکستان کے ساتھ رابطہ منقطع ہو گیا ہے، تو ریاست نے ایک عملاً جو ہے وہ پیغام دے دیا ہے۔ سردار اختر مینگل صاحب محفوظ رہے ہیں، بلوچستان ایک بڑی تباہی سے بچ گیا ہے، ادارے متحرک ہیں، مگر دوسری سائڈ کا یہ بھی معاملہ ہے کہ سردار اختر مینگل صاحب کو کنڈیم اس حوالے سے بھی کرنا چاہیے کہ بلوچ لبریشن آرمی مجیب بریگیڈ کا یہ وتیرہ ہے کہ یہ خودکش بمبار اس طرح کے وہ کرتے ہوئے نظر آ رہی ہیں، انہی کی حکمت عملی ہے۔ تو بہرحال اس سے جڑی جو بھی مزید اپڈیٹس ہوں گی وہ آپ کے سامنے ہم رکھتے ہوئے رہیں گے، اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ویڈیو آپ کے لیے مفید ہے تو اسے ضرور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، اور کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔